चैप्टर 6 शमाल तरमज़ी किताब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत का ज़िक्र। बाब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत का ज़िक्र। हदीस नंबर 251। तर्जुमा हज़रत अबू हुरैरा कहते हैं कि हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह इरशाद फरमाया कि जब रात को तहज्जुद के लिए उठो तो शुरू में अव्वल 2 मुख्तसर रकअतें पढ़ लो। शमाल तरमज़ी किताब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत का ज़िक्र। बाब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत का ज़िक्र। हदीस नंबर 252। तर्जुमा हज़रत ज़ैद बिन खालिद फरमाते हैं कि मैंने एक दिन ये इरादा किया कि हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज को आज गौर से देखूंगा। मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकान या खैमा की चौखट पर सर रख कर लेट गया ताकि गौर से देखता रहूं। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अव्वल 2 मुख्तसर रकअतें पढ़ीं। इसके बाद तवील 2 रकअतें पढ़ीं। 3 दफ़ा तूल का लफ्ज़ इसकी ज़ियादती तूल बयान करने के लिए फरमाया। फिर उनसे मुख्तसर 2 रकअतें पढ़ीं, फिर उनसे भी मुख्तसर 2 रकअतें पढ़ीं, फिर वतर पढ़े। ये सब 13 रकअतें हुईं। शमाल तरमज़ी किताब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत का ज़िक्र। बाब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत का ज़िक्र। हदीस नंबर 253। तर्जुमा अबू सलीमा कहते हैं कि इन्होंने हज़रत आयशा से दरियाफ़्त किया कि हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ानुल मुबारक में तहज्जुद की कितनी रकअतें पढ़ते थे। इन्होंने फरमाया कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान और गैर रमज़ान में 11 रकअत से ज़्यादा नहीं पढ़ते थे, गोया 8 रकअत तहज्जुद और 3 रकअत वतर। चुनाचा खुद इसकी तफसील फरमाती हैं कि अव्वल 4 रकअत पढ़ते थे। ये ना पूछ कि वो कितनी तवील होती थीं और किस उम्दगी के साथ बेहतरीन हालत यानी खुशू व खुजू से पढ़ी जाती थीं। इसी तरह फिर 4 रकअत और पढ़ते, उनकी भी लंबाई और उम्दगी का हाल कुछ ना पूछ। फिर 3 रकात पढ़ते थे यानी वतर। हज़रत आयशा फरमाती हैं कि मैंने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वतर से पहले सो जाते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी आँखें सोती हैं लेकिन दिल जागता रहता है। ये अनबिया अलैहिमुस्सलाम का ख़ासा है कि उनके क़ुलूब जागते रहते हैं। शमाल तरमज़ी किताब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत का ज़िक्र। बाब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत का ज़िक्र। हदीस नंबर 254। तर्जुमा हज़रत आयशा कहती हैं कि हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को 11 रकअत पढ़ा करते थे जिसमें 1 रकअत वतर होती थी। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लटते तो अपनी दाएं करूट पर आराम फरमाते। शमाल तरमज़ी किताब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत का ज़िक्र। बाब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत का ज़िक्र। हदीस नंबर 255। तर्जुमा हज़रत आयशा फरमाती हैं कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को 9 रकात पढ़ते थे। शमाल तरमज़ी किताब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत का ज़िक्र। बाब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत का ज़िक्र। हदीस नंबर 256। तर्जुमा हुज़ैफ़ा कहते हैं कि इन्होंने एक रात हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज पढ़ी। बाज़ रिवायत में आया है कि यह क़िस्सा रमज़ानुल मुबारक की रात का था, इसलिए मुहतमल है कि ये तहज्जुद की नमाज हो या तरावी हो। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज शुरू फरमा कर ये दुआ पढ़ी। अल्लाह अकबर ज़ौल मलकूत वाल जबरूत वाल कबरिया वाल अज़मा। अल्लाह जल जलाला अम नवाला की ज़ात व सिफ़ात सबसे बरतर है। वो ऐसी ज़ात है जो बड़ी बादशाहत वाली है, बड़े ग़लबा वाली है, बड़ाई और बुजुर्गी व अज़मत वाली ज़ात है। फिर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरत फ़ातिहा पढ़कर सूरत बकरा तिलावत फरमाई, फिर रुकू किया। यह रुकू क़याम ही जैसा था। इसके 2 मतलब उलमा फरमाते हैं और दोनों मुहतमल हैं। एक तो ये कि रुकू तक़रीबा इतना ही तवील था कि जितना क़याम, यानी अगर क़याम मसलन 1 घंटा का था तो तक़रीबा 1 ही घंटा का रुकू भी था। इस कौल के मुवाफ़िक़ इस हदीस से ये मसला साबित होता है कि अगर रुकू सजदा नमाज में मामूल से ज़्यादा लंबा हो जाए तो नमाज हो जाती है। दूसरे ये कि जैसे क़याम मामूल से ज़ायद था, ऐसे ही ये रुकू भी मामूल रुकू से तवील था। इस सूरत में क़याम के 1 घंटा होने की सूरत में रुकू अगर 15 मिनट का भी हो गया तो इस हदीस का मिस्दाक़ बन गया। इस कौल के मुवाफ़िक़ नमाज अपने आम मामूल के मुवाफ़िक़ रही, यानी जो रुकन लंबा होता है जैसा खड़ा होना वो लंबा रहा और जो मुख्तसर होता था जैसे रुकू या सजदा वो मुख्तसर रहा। अलबत्ता हर रुकन आम नमाज़ों के एतबार से बढ़ा हुआ था। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने इस रुकू में सुबहान रब्बियल अज़ीम सुबहान रब्बियल अज़ीम फरमाते रहते। फिर रुकू से सर मुबारक उठाकर खड़े हुए और ये खड़ा होना भी रुकू ही जैसा था। उस वक्त लरबी अलहमद फरमाते रहे, फिर सजदा अदा किया और वो सजदा भी खड़े होने के बराबर ही था।
اس میں سبحان ربی الاعلیٰ فرماتے رہے، پھر سجدہ سے اٹھ کر بیٹھے، یہ بھی سجدہ کی طرح طویل تھا، اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم رب اغفر لی فرماتے رہے۔ غرض سورت نساء، سورت مائدہ یا سورت انعام، راوی کو ان اخیر کی 2 صورتوں میں شک ہو گیا ہے کہ کون سی تھی، لیکن اول کی 3 محقق ہیں۔ غرض تینوں صورتیں وہ اور ان دونوں میں سے ایک صورت، یہ چاروں صورتیں تلاوت فرمائیں۔ شمال ترمذی، کتاب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عبادت کا ذکر، باب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کا ذکر، حدیث نمبر 257۔ ترجمہ، حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم ایک رات تہجد میں صرف ایک ہی آیت کا تکرار فرماتے رہے۔ شمال ترمذی، کتاب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عبادت کا ذکر، باب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کا ذکر، حدیث نمبر 258۔ ترجمہ، عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ میں نے ایک شب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا طویل قیام فرمایا کہ میں نے ایک برے کام کا ارادہ کر لی۔ کسی نے پوچھا کہ کس کام کا ارادہ کر لی؟ کہنے لگے کہ میں نے ارادہ کیا کہ میں بیٹھ جاؤں اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تنہا چھوڑ دوں۔ شمال ترمذی، کتاب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عبادت کا ذکر، باب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کا ذکر، حدیث نمبر 259۔ ترجمہ، حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زمانہ ظوف میں نوافل میں قرآن شریف چونکہ زیادہ پڑھتے تھے، اس لیے بیٹھ کر تلاوت فرماتے اور رکوع میں تشریف لے جاتے اور کھڑے ہونے کی حالت میں رکوع فرماتے، پھر سجدہ کرتے اور اسی طرح دوسری رکعت ادا فرماتے۔ شمال ترمذی، کتاب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عبادت کا ذکر، باب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کا ذکر، حدیث نمبر 260۔ ترجمہ، عبداللہ بن شقیق کہتے ہیں کہ میں نے حضرت عائشہ سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نوافل کے متعلق دریافت کیا۔ انہوں نے فرمایا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رات کے طویل حصہ میں نوافل کھڑے ہو کر پڑھتے تھے اور طویل حصہ میں نوافل بیٹھ کر پڑھتے تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت شریفہ یہ تھی کہ جب کھڑے ہو کر قرآن مجید پڑھتے تو رکوع و سجود بھی کھڑے ہونے کی حالت میں ادا فرماتے، اور جب قرآن مجید بیٹھ کر پڑھتے تو رکوع و سجود بھی بیٹھنے ہی کی حالت میں ادا فرماتے۔ شمال ترمذی، کتاب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عبادت کا ذکر، باب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کا ذکر، حدیث نمبر 261۔ ترجمہ، حضرت حفصہ کہتی ہیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نوافل بیٹھ کر پڑھتے اور اس میں کوئی سورت پڑھتے تو اس قدر ترتیل سے پڑھتے کہ وہ سورت اپنے سے لمبی سورت سے بھی بڑھ جاتی تھی۔ شمال ترمذی، کتاب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عبادت کا ذکر، باب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کا ذکر، حدیث نمبر 262۔ ترجمہ، حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم وصال کے قریب زمانہ میں اکثر نوافل بیٹھ کر پڑھا کرتے تھے۔ شمال ترمذی، کتاب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عبادت کا ذکر، باب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کا ذکر، حدیث نمبر 263۔ ترجمہ، حضرت ابن عمر فرماتے ہیں کہ میں نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 2 رکعتیں ظہر سے قبل اور 2 ظہر کے بعد اور 2 مغرب کے بعد اپنے گھر میں اور 2 عشاء کے بعد وہ بھی گھر میں پڑھیں۔ شمال ترمذی، کتاب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عبادت کا ذکر، باب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کا ذکر، حدیث نمبر 264۔ ترجمہ، ابن عمر کہتے ہیں کہ مجھ سے میری بہن ام المؤمنین حضرت حفصہ کہتی تھیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم صبح صادق کے بعد جس وقت موز نظام کہتا ہے اس وقت 2 مختصر رکعتیں پڑھا کرتے تھے۔ شمال ترمذی، کتاب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عبادت کا ذکر، باب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کا ذکر، حدیث نمبر 265۔ ترجمہ، ابن عمر سے ہی یہ مروی ہے کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے 8 رکعتیں یاد کی ہیں، 2 ظہر سے قبل، 2 ظہر کے بعد، 2 مغرب کے بعد، 2 عشاء کے بعد۔ مجھے میری بہن حفصہ نے صبح کی 2 رکعتوں کی بھی خبر دی ہے جن کو میں نے نہیں دیکھا تھا۔ شمال ترمذی، کتاب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عبادت کا ذکر، باب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کا ذکر، حدیث نمبر 266۔ ترجمہ، عبداللہ بن شقیق کہتے ہیں کہ میں نے حضرت عائشہ سے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز علاوہ فرض کے متعلق سوال کیا۔
تو انہوں نے 2 رکعت ظہر سے قبل اور 2 ظہر کے بعد اور 2 مغرب کے بعد اور 2 عشاء کے بعد اور 2 صبح کی نماز سے قبل بتلائیں۔ شمال ترمذی، کتاب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عبادت کا ذکر، باب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کا ذکر، حدیث نمبر 267۔ ترجمہ، عاصم بن ضمرہ کہتے ہیں کہ ہم نے حضرت علی سے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز علاوہ فرض کے متعلق استفسار کیا، جن کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم دن میں پڑھتے تھے۔ رات کے نوافل یعنی تہجد وغیرہ ان کو پہلے سے معلوم ہوں گی۔ تہجد کی روایت بالخصوص کثرت سے منقول اور مشہور ہے۔ حضرت علی نے فرمایا کہ تم اس کی طاقت کہاں رکھ سکتے ہو، یعنی جس اہتمام و انتظام اور خشوع و خضوع سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے وہ کہاں ہو سکتا ہے۔ اس سے مقصود تنبیہ تھی کہ محض سوال اور تحقیق سے کیا فائدہ جب تک عمل کی صحیح نہ ہو۔ ہم نے عرض کیا کہ جو طاقت رکھ سکتا ہوگا وہ پڑھے گا اور طاقت نہیں رکھے گا وہ معلوم کر لے گا، تاکہ دوسروں کو بتلا سکے اور خود عمل کرنے کی کوشش کرے۔ اس پر حضرت علی نے فرمایا کہ صبح کے وقت جب آفتاب آسمان پر اتنا اوپر چڑھ جاتا جتنا اوپر عصر کی نماز کے وقت ہوتا ہے، اس وقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم 2 رکعت صلاۃ الاشراق پڑھتے تھے، اور جب مشرق کی طرف اس قدر اوپر ہو جاتا جس قدر ظہر کی نماز کے وقت مغرب کی طرف ہوتا ہے، تو اس وقت 4 رکعت چاشت کی نماز، جس کا مفصل ذکر دوسرے باب میں آ رہا ہے، پڑھتے تھے۔ ظہر سے قبل 4 رکعت پڑھتے تھے اور ظہر کے بعد 2 رکعت، یہ 6 رکعتیں سنت موقدہ ہیں، اور عصر سے قبل 4 رکعت پڑھتے تھے۔ 4 رکعت کے درمیان بیٹھ کر ملائکہ مقربین اور انبیاء مومنین پر سلام بھیجتے تھے۔ شمال ترمذی، کتاب چاشت کی نماز، باب چاشت کی نماز، حدیث نمبر 268۔ ترجمہ، معاذہ نے حضرت عائشہ سے پوچھا کہ یا حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم چاشت کی نماز پڑھتے تھے؟ انہوں نے فرمایا کہ ہم 4 رکعت کم سے کم پڑھتے تھے اور اس سے زائد جتنا چاہتے پڑھ لیتے۔ شمال ترمذی، کتاب چاشت کی نماز، باب چاشت کی نماز، حدیث نمبر 269۔ ترجمہ، حضرت انس فرماتے ہیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ الضحی یعنی چاشت کی 6 رکعت پڑھا کرتے تھے۔ شمال ترمذی، کتاب چاشت کی نماز، باب چاشت کی نماز، حدیث نمبر 270۔ ترجمہ، عبداللہ رحمن ایک تابعی کہتے ہیں کہ مجھے حضرت امہانی کے سوا اور کسی نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صلاۃ الضحی کی خبر نہیں پہنچائی۔ البتہ حضرت امہانی نے یہ فرمایا کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم اس روز جس دن مکہ مکرمہ فتح ہوا تھا ان کے مکان پر تشریف لے گئے اور غسل فرما کر 8 رکعت نماز پڑھی۔ میں نے ان 8 رکعت سے زیادہ مختصر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کبھی کوئی نماز نہیں دیکھی، لیکن باوجود مختصر ہونے کے رکوع سجود پورے فرما رہے تھے۔ یہ نہیں کہ مختصر ہونے کی وجہ سے رکوع اور سجدے ناقص ہوں۔ شمال ترمذی، کتاب چاشت کی نماز، باب چاشت کی نماز، حدیث نمبر 271۔ ترجمہ، عبداللہ بن شقیق کہتے ہیں میں نے حضرت عائشہ سے پوچھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ الضحی پڑھتے تھے؟ انہوں نے یہ فرمایا کہ معمولہ تو نہیں پڑھتے تھے، ہم سفر سے جب لوٹتے تو ضرور پڑھتے۔ شمال ترمذی، کتاب چاشت کی نماز، باب چاشت کی نماز، حدیث نمبر 272۔ ترجمہ، ابو سعید خدری کہتے ہیں کہ حضور اقدس صلی اللہ صلاۃ الضحی کبھی تو اس قدر اہتمام سے پڑھتے تھے کہ ہم لوگوں کا یہ خیال ہوتا تھا کہ اب کبھی نہیں چھوڑیں گے، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کبھی فرض ہونے کے خوف سے یا کسی اور مصلحت سے ایسا ترک فرماتے تھے کہ ہم یہ سمجھتے تھے کہ بالکل چھوڑ دی، اب کبھی نہیں پڑھیں گے۔ شمال ترمذی، کتاب چاشت کی نماز، باب چاشت کی نماز، حدیث نمبر 273۔ ترجمہ، ابو ایوب انصاری فرماتے ہیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ زوال کے وقت 4 رکعت پڑھتے تھے۔ میں نے عرض کیا کہ آپ ان 4 رکعتوں کا بڑا اہتمام فرماتے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آسمان کے دروازے زوال کے وقت سے ظہر کی نماز تک کھلے رہتے ہیں، میرا دل چاہتا ہے کہ میرا کوئی کار خیر اس وقت آسمان پر پہنچ جائے۔ میں نے عرض کیا کہ ان کی ہر رکعت میں قرات کی جائے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں قرات کی جائے۔ میں نے عرض کیا کہ ان میں 2 رکعت پر سلام پھیرا جائے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، 4 رکعت ایک ہی سلام سے ہونی چاہیے۔ شمال ترمذی، کتاب چاشت کی نماز، باب چاشت کی نماز، حدیث نمبر 274۔ ترجمہ، عبداللہ بن صاحب کہتے ہیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم زوال کے بعد ظہر سے قبل 4 رکعت پڑھتے تھے اور یہ فرمایا کرتے تھے کہ اس وقت میں آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، میرا دل چاہتا ہے کہ میرا کوئی عمل صالح اس وقت بارگاہ عالی تک پہنچے۔
शमाल तरमज़ी, किताब चाशत की नमाज, बाब चाशत की नमाज। हदीस नंबर 275। तर्जुमा। हज़रत अली ज़हर से क़ब्ल 4 रकत पढ़ते थे और ये फरमाया करते थे कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि भी उन 4 रकत को पढ़ते थे और उनमें तवील क़ुरात पढ़ते थे। शमाल तरमज़ी, किताब हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवाफिल घर में पढ़ने का ज़िक्र, बाब हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवाफिल घर में पढ़ने का ज़िक्र। हदीस नंबर 276। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन साद कहते हैं कि मैंने हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ़्त किया कि नवाफिल मस्जिद में पढ़ना अफजल है या घर में। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम देखते हो कि मेरा घर मस्जिद से कितना करीब है, जिसकी वजह से मस्जिद में आने में किसी किस्म की दिक्कत या रुकावट नहीं होती। लेकिन इसके बावजूद फ़राइज़ के अलावा मुझे अपने घर में नमाज पढ़ना मस्जिद से ज़्यादा पसंद है। शमाल तरमज़ी, किताब हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ों का ज़िक्र, बाब हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ों का ज़िक्र। हदीस नंबर 277। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन शक़ीक़ कहते हैं कि मैंने हज़रत आयशा से हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े रखने के मुताल्लिक़ पूछा। इन्होंने फरमाया कि कभी हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुतवातिर रोज़े रखते कि हमारा ये ख़याल होता कि इस माह में इफ़्तार ही नहीं फरमाएंगे, और कभी ऐसा मुसलसल इफ़्तार फरमाते थे कि हमारा ये ख़याल होता कि इस माह में रोज़ा ही नहीं रखेंगे। लेकिन मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ आवरी के बाद से रमज़ानुल मुबारक के अलावा किसी तमाम माह के रोज़े नहीं रखे, ऐसे ही किसी माह को कामिल इफ़्तार गुजार दिया हो ये भी नहीं किया। कमाफ़ी अबी दाऊद हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस मामूल के मुताल्लिक़ किसी क़द्र तफ़सील अगली हदीस में आएगी। शमाल तरमज़ी, किताब हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ों का ज़िक्र, बाब हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ों का ज़िक्र। हदीस नंबर 278। तर्जुमा। हज़रत अनस से किसी ने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि के रोज़ों के मुताल्लिक़ पूछा। इन्होंने फरमाया कि आदत शरीफ़ा इसमें मुख्तलिफ थी। किसी माह में तो इतनी कसरत से रोज़े रखते थे जिससे ये ख़याल हो जाता है कि इसमें इफ़्तार फरमाने का इरादा ही नहीं है, और किसी माह में ऐसा मुसलसल इफ़्तार फरमाते थे जिससे हम ये समझते कि इस माह में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ों का इरादा ही नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत शरीफ़ा ये भी थी कि अगर तुम हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रात को सोता हुआ देखना चाहो तो ये भी मिल जाता है, और अगर नमाज पढ़ता हुआ देखना चाहो तो ये भी मैसर हो जाता। शमाल तरमज़ी, किताब हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ों का ज़िक्र, बाब हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ों का ज़िक्र। हदीस नंबर 279। तर्जुमा। हज़रत इब्न अब्बास से भी हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये आदत शरीफ़ा मरूई है कि किसी माह में अक्सर हिस्सा रोज़ा रखते थे जिससे हमारा ख़याल होता था कि इसमें इफ़्तार का इरादा नहीं, और किसी माह में अक्सर ही ऐसे इफ़्तार फरमाते थे जिससे हमें ख़याल होता कि इसमें रोज़ा नहीं रखेंगे, लेकिन किसी माह में बजज़ रमज़ानुल मुबारक के तमाम माह रोज़ा नहीं रखते थे। शमाल तरमज़ी, किताब हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ों का ज़िक्र, बाब हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ों का ज़िक्र। हदीस नंबर 280। तर्जुमा। हज़रत सलमा फरमाती हैं कि मैंने हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु को रमज़ान व शबान के सिवा 2 माह कामिल रोज़े रखते नहीं देखा। शमाल तरमज़ी, किताब हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ों का ज़िक्र, बाब हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ों का ज़िक्र। हदीस नंबर 281। तर्जुमा। हज़रत आयशा फरमाती हैं कि मैंने हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रमज़ान के अलावा शबान से ज़्यादा किसी माह में रोज़े रखते नहीं देखा। शबान के अक्सर हिस्सा में आप रोज़े रखते थे, बल्कि करीब करीब तमाम महीना के रोज़े रखते थे। शमाल तरमज़ी, किताब हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ों का ज़िक्र, बाब हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ों का ज़िक्र। हदीस नंबर 282। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन मसूद कहते हैं कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि हर महीना के शुरू में 3 दिन रोज़ा रखा करते थे और जुमा के दिन बहुत कम इफ़्तार फरमाते थे। शमाल तरमज़ी, किताब हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ों का ज़िक्र, बाब हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ों का ज़िक्र। हदीस नंबर 283। तर्जुमा। हज़रत आयशा फरमाती हैं कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जुमेरात के रोज़ा का अक्सर इहतिमाम फरमाते थे। शमाल तरमज़ी, किताब हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ों का ज़िक्र, बाब हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ों का ज़िक्र।
حدیث نمبر 284۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ شعبان سے زیادہ کسی ماہ میں روزے نہیں رکھتے تھے۔ شمال ترمذی۔ کتاب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روزوں کا ذکر۔ باب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے روزوں کا ذکر۔ حدیث نمبر 285۔ ترجمہ۔ حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اعمال پر اور جمعرات کے دن حق تعالی شانہ کی عالی بارگاہ میں پیش ہوتے ہیں، میرا دل چاہتا ہے کہ میرے اعمال روزہ کی حالت میں پیش ہوں۔ شمال ترمذی۔ کتاب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روزوں کا ذکر۔ باب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے روزوں کا ذکر۔ حدیث نمبر 286۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کبھی ہر مہینہ کے 3 روزے اس طرح بھی رکھتے تھے کہ ایک مہینہ میں ہفتہ اتوار پیر کو روزہ رکھ لیتے اور دوسرے ماہ میں منگل بدھ جمعرات کو۔ شمال ترمذی۔ کتاب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روزوں کا ذکر۔ باب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے روزوں کا ذکر۔ حدیث نمبر 287۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ عاشورہ کا روزہ زمانہ جاہلیت میں قریش رکھا کرتے تھے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ بھی ہجرت سے قبل تطوع رکھ لیا کرتے تھے، لیکن ہجرت کے بعد جب مدینہ منورہ تشریف لائے تو خود بھی اہتمام سے رکھا اور امت کو بھی وجوبہ حکم فرمایا۔ مگر جب رمضان المبارک نازل ہوا تو وہی فرض روزہ بن گیا اور عاشورہ کی فرضیت منسوخ ہو گئی۔ اب استحباب باقی ہے، جس کا دل چاہے رکھے اور جس کا دل چاہے نہ رکھے۔ شمال ترمذی۔ کتاب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روزوں کا ذکر۔ باب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے روزوں کا ذکر۔ حدیث نمبر 288۔ ترجمہ۔ علقمہ کہتے ہیں کہ میں نے حضرت عائشہ سے پوچھا کہ یا حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم ایام کو عبادت کے لیے مخصوص فرمایا کرتے تھے؟ انہوں نے فرمایا کہ نہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال دائمی ہوتے تھے۔ تم میں سے اس بات کی کون طاقت رکھتا ہے جس کی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم طاقت رکھتے تھے؟ شمال ترمذی۔ کتاب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روزوں کا ذکر۔ باب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے روزوں کا ذکر۔ حدیث نمبر 289۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ تشریف لائے تو میرے پاس ایک عورت بیٹھی ہوئی تھی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا کہ یہ کون ہے؟ میں نے عرض کیا کہ فلانی عورت ہے جو رات بھر نہیں سوتی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نوافل اس قدر اختیار کرنے چاہئیں جن کا تحمل ہو سکے، حق تعالی جل شانہ ثواب دینے سے نہیں گھبراتا، یہاں تک کہ تم عمل کرنے سے گھبرا جاؤ۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ کو وہی عمل زیادہ پسند تھا جس پر آدمی نباہ کر سکے۔ شمال ترمذی۔ کتاب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روزوں کا ذکر۔ باب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے روزوں کا ذکر۔ حدیث نمبر 290۔ ترجمہ۔ ابو صالح کہتے ہیں کہ میں نے حضرت عائشہ اور حضرت سلمہ سے پوچھا کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک کون سا عمل زیادہ پسند تھا؟ دونوں نے یہ جواب دیا کہ جس عمل پر مداومت کی جائے خواہ کتنا ہی کم ہو۔ شمال ترمذی۔ کتاب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روزوں کا ذکر۔ باب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے روزوں کا ذکر۔ حدیث نمبر 291۔ ترجمہ۔ عوف بن مالک کہتے ہیں کہ میں نے حضرت عائشہ اور حضرت سلمہ سے پوچھا کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک کون سا عمل زیادہ پسند تھا؟ دونوں نے یہ جواب دیا کہ جس عمل پر مداومت کی جائے خواہ کتنا ہی کم ہو۔ کہتے ہیں کہ میں ایک شب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسواک فرمائی، پھر وضو فرمایا، پھر نماز کی نیت باندھ لی۔ میں نے بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اقتداء کیا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سورۃ بقرہ شروع فرمائی اور جب آیت رحمت پر گزرتے وہاں وقفہ فرما کر حق تعالی جل شانہ سے رحمت کا سوال فرماتے، اور ایسے ہی جب آیت عذاب پر گزرتے وہاں وقفہ فرما کر حق تعالی شانہ سے اس عذاب سے پناہ مانگتے۔ پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تقریباً اتنی ہی دیر رکوع فرمایا۔ رکوع میں سبحان ذی الجبروت والملکوت والکبریہ والعظمہ یہ دعا پڑھتے رہے، پاک ہے وہ ذات جو حکومت اور سلطنت والی، نہایت بزرگی اور عظمت و بڑائی والی ہے۔ پھر رکوع ہی کی مقدار کے موافق سجدہ کیا اور اس میں بھی یہی دعا پڑھی۔ پھر دوسری رکعت میں سورۃ آل عمران اور اسی طرح ایک ایک رکعت میں ایک ایک سورت پڑھتے تھے۔ شمال ترمذی۔
किताब हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुराक का ज़िक्र। बाब हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुराक का ज़िक्र। हदीस नंबर 292। तर्जुमा याली कहते हैं कि मैंने हज़रत सलमा अल-मुमिनीन से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुराक की कैफियत पूछी। इन्होंने एक एक हर्फ अलहदा साफ साफ कैफियत बताई। शमाल तिरमिज़ी किताब हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुराक का ज़िक्र। बाब हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुराक का ज़िक्र। हदीस नंबर 293। तर्जुमा क़तादा कहते हैं कि मैंने हज़रत अनस से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुराक की कैफियत पूछी तो इन्होंने फरमाया कि हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि मद वाले हुरूफ को मद के साथ खींचकर पढ़ते थे। शमाल तिरमिज़ी किताब हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुराक का ज़िक्र। बाब हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुराक का ज़िक्र। हदीस नंबर 294। तर्जुमा हज़रत सलमा कहती हैं कि हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि तिलावत में हर आयत को जुदा जुदा करके अलहदा इस तरह पढ़ते कि अलहमद लल्ला रब्बिल आलमीन पर ठहरता, फिर अर्रहमान अर्रहीम पर वक्फ़ करते, फिर मैं यौमुद्दीन पढ़ते। शमाल तिरमिज़ी किताब हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुराक का ज़िक्र। बाब हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुराक का ज़िक्र। हदीस नंबर 295। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन अबी कैस कहते हैं कि मैंने हज़रत आयशा से पूछा कि हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान शरीफ आहिस्ता पढ़ते थे या पुकार कर। इन्होंने फरमाया कि दोनों तरह मामूल था। मैंने कहा अलहमद लल्ला, अल्लाह का शक्र व एहसान है जिसने हर तरह सहूलत अता फरमाई कि बमक़्तज़ाए वक्त जैसा मुनासिब हो आवाज़ से या आहिस्ता उसी तरह पढ़ सके। शमाल तिरमिज़ी किताब हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुराक का ज़िक्र। बाब हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुराक का ज़िक्र। हदीस नंबर 296। तर्जुमा हज़रत हानी फरमाती हैं कि हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद हराम में कुरान शरीफ पढ़ते थे और मैं हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पढ़ने की आवाज़ रात को अपने घर की छत पर से सुना करती थी। शमाल तिरमिज़ी किताब हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुराक का ज़िक्र। बाब हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुराक का ज़िक्र। हदीस नंबर 297। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन मगफल कहते हैं कि मैंने हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फ़तह मक्का के दिन ना फ़तहना लक फ़तह मबीना लगफ़र लक अल्लाह मा तक़द्दम मन ज़ंबक व मा ताख़र पढ़ते देखा। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरजीह के साथ पढ़ रहे थे। मावी बिन कुर्रा जो इस हदीस के एक रावी हैं वो कहते हैं कि अगर लोगों के जुमा हो जाने का डर ना होता तो मैं इस लहजा में पढ़कर सुनाता। शमाल तिरमिज़ी किताब हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुराक का ज़िक्र। बाब हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुराक का ज़िक्र। हदीस नंबर 298। तर्जुमा क़तादा कहते हैं कि हक़ ताला जल शाना ने हर नबी को हसीन सूरत और हसीन आवाज़ वाला मबऊस फरमाया है। उसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हसीन सूरत और जमील आवाज़ वाले थे। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान शरीफ गाने वालों की तरह आवाज़ बनाकर नहीं पढ़ते थे। शमाल तिरमिज़ी किताब हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुराक का ज़िक्र। बाब हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुराक का ज़िक्र। हदीस नंबर 299। तर्जुमा हज़रत इब्न अब्बास कहते हैं कि हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुराक की आवाज़ सिर्फ़ इस कदर बुलंद होती थी कि आप अगर कोठड़ी में पढ़ते तो सहन वाले सुन लेते थे। शमाल तिरमिज़ी किताब हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गिरिया वज़ारी का ज़िक्र। बाब हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गिरिया वज़ारी का ज़िक्र। हदीस नंबर 300। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन शक़ीर कहते हैं कि मैं हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुआ तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज़ पढ़ रहे थे और रोने की वजह से आपके सीना से ऐसी आवाज़ निकल रही थी जैसे हंदिया का जोश होता।